सरदार ताहिर महमूद किसी तारुफ के मोहताज नहीं, रियल एस्टेट के कारोबार से मुंसलिक हैं। इस्लामाबाद स्टेट एजेंट्स एसोसिएशन और फेडरेशन ऑफ रियल्टर्स के मरकजी सदर हैं। ट्रेडर वेलफेयर एसोसिएशन F8 मरकज के मुंतखब सदर रह चुके हैं। ताजरों की खिदमत करना इनका नस्बुल ऐन है। उन्होंने रियल एस्टेट इंडस्ट्री में नुमाया मकाम बनाया है। यही वजह है कि ताजरान से मोहब्बत रखते हैं। ट्रेडर वेलफेयर एसोसिएशन F8 मरकज के इलेक्शन होने जा रहे हैं, जिसके उम्मीदवार बराए सदर ताहिर महमूद हैं। इलेक्शन के हवाले से उन्होंने हबदार न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि जी बहुत शुक्रिया जनाब, थैंक यू वेरी मच। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ हबदार चैनल का कि आज आपने अपना मौक़िफ़ जो है वो अपने ट्रेडर्स के सामने रखने का मौका फराहम किया। हमारे इस्लामाबाद में जो मुख्तलिफ सेक्टर्स हैं, यहाँ पे मुख्तलिफ ट्रेडर एसोसिएशन के इंतखाबात होते हैं, जिसमें यहाँ के जो ट्रेडर्स हैं वो अपना हक़ राय इस्तेमाल करते हुए अपनी रिप्रेजेंटेशन जो है वो चुना करते हैं। तो इस दफ़ा F8 मरकज़ जो कि आपको पता है कारोबारी मरकज़ है, लेकिन एक ज़्यादा लाइमलाइट में ये इस वजह से नहीं रहा कि यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स थी और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के होते हुए यहाँ पे बिज़नेस एक्टिविटी एज सच जो थी भी, तो वो भी ज़्यादातर रिलेटेड थी हमारी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के हवाले से। अब चूँकि हमारी पिछली 26-27 साल की कोशिशों के नतीजे में मुख्तलिफ जो ट्रेडर्स एसोसिएशन हमारी F8 की ट्रेडर वेलफेयर एसोसिएशन बनती रही, उनकी मुख्तलिफ अदवार की एसोसिएशन की लगातार कोशिशों से और आखिरकार अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें कामयाबी दी कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स जो हैं वो यहाँ से शिफ्ट होकर G11 चली गई हैं। अब ये जो मरकज़ है यहाँ पर एक तहसील ऑफिस है, बाकी कोई एडमिनिस्ट्रेशन के या दीगर ऑफिसेज यहाँ से ख़त्म हो गए। लिहाजा अब ज़्यादा ज़रूरत थी कि एक फ़्रेश मैंडेट लिया जाए लोगों से। F8 मरकज़ के ताजरों को अपने नुमाइंदे चुनने के लिए एक मौका फराहम किया जाए। तो चूँकि गुज़श्ता जो एसोसिएशन थी ट्रेडर वेलफेयर एसोसिएशन F8, उसका मैं ही प्रेसिडेंट था और मेरी कैबिनेट जिसमें इसमें खान साहब भी थे जनरल सेक्रेटरी, और राना जावेद खुर्शीद साहब वाइस प्रेसिडेंट थे, राजा कादिर साहब, सईद स्वाति साहब, इन तमाम लोगों ने बड़ी अंत तक, अदनान साहब, सब लोगों ने बड़ी अंत तक मेहनत की। और हमारा सबसे बड़ा इशू जो होता था कि हमारे पार्किंग एरियाज़ के ऊपर लॉयर्स के चैम्बर्स बन जाए करते, तो हमने वो बार के साथ एक बहुत अच्छा कोऑर्डिनेट रिलेशनशिप बनाया और CDA को हमने इन्फोर्समेंट को इन्वॉल्व करते हुए वक्तन फ़वक्तन जब भी कोई ऐसा नाखुशगवार वाक़या पेश आता तो हम वो चैम्बर जो है वो हमने यहाँ पे मज़ीद इंक्रोचमेंट पार्किंग लॉट्स के अंदर नहीं होने दी। लिहाजा इस वजह से जो CDA है वो यहाँ पे कोई बड़ा बजट स्पेंड नहीं करता था, चूँकि तमाम सीवरेज, ड्रेनेज और तमाम लाइनें जो है वो चौक थी, ग्रीन एरियाज़ के ऊपर चैम्बर्स बने हुए थे, हर छोटे छोटे प्लाजे में भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स बैठी हुई थी। तो इस वजह से एक बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब रहा कारोबार यहाँ पर। अब जबकि ये डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स यहाँ से शिफ्ट हो चुकी हैं, तो यहाँ पर तमाम मालिकान जो प्लाजा मालिकान हैं वो अपने प्लाजास को या डिमोलिश करके नया प्लाजा बनाना चाहते हैं या वो अपने प्लाजास को अपग्रेड करना चाहते हैं। तो लिहाजा अब जो हमारी यहाँ की बिज़नेस कम्युनिटी है उसको बेहतर कारोबार करने की मौके मिल सकते हैं और जो ट्रेडर वेलफेयर एसोसिएशन होगी वो उनको हर तरह से फैसिलिटेट करेगी इंशाअल्लाह। पहले भी हमारे F8 मरकज़ के मुअज़्ज़ज़ ताजरान ने हमें मुंतखब किया और हमने उनको कभी मायूस नहीं किया। यहाँ पर मालिकान के साथ डिस्प्यूट हो या किसी का कोई लड़ाई झगड़ा हो या किसी भी किस्म का कोई मालिकान के साथ ट्रेडर्स का कोई इशू हो, तो हमने हर वक्त लोगों को फैसिलिटेट किया, उनके साथ बैठे, उनके मसाइल हल किए। इसी वजह से दोबारा लोगों की ये ख्वाहिश है कि यही ग्रुप जो है इसमें तमाम संजीदा लोग हैं, वो लोग हैं कि जो इस मरकज़ में गुज़श्ता 20-25 साल से अपनी खिदमात सरअंजाम दे रहे हैं। तो लिहाजा इनके पास एक्सपीरियंस भी है, इनको काम की समझ भी है और फिर कैपेसिटी भी है कि वो काम इदारों से भी करवा सकें, CDA से करवा सकें, एडमिनिस्ट्रेशन से करा सकें या दीगर जो हमारे रिलेटेड इदारे हैं
ان سے اپنے کام کروا سکیں، ٹریڈرز کے لیے فیسیلیٹیشن جو ہے وہ حاصل کر سکیں. تو اس وجہ سے لوگوں کے خواہش کے اوپر ہمارے گروپ نے ایک یہ ارادہ کیا ہے کہ ہم اس الیکشن میں ایک دفعہ پھر بھرپور طریقے سے اپنے آپ کو لوگوں کے سامنے رکھیں گے اور ہماری گزشتہ کارکردگی کو دیکھتے ہوئے لوگوں کو یہ فیصلہ کرنے کا اختیار دیں گے کہ آیا ان کے لیے کون سی جو نمائندگی ہے، جو نمائندے ہیں وہ سود مند ثابت ہو سکتے ہیں، جن کی جڑیں جن کی روٹس جو ہیں وہ ٹریڈرز کے اندر ہوں، وہ ٹریڈرز میں سے ہوں اور وہ کام کے لیے اپنا وقت بھی سپیئر کر سکیں اور اس کے علاوہ لوگوں کا خیال بھی رکھ سکیں. جس طرح ہمارے گروپ نے اس سے پہلے بھی نمبر آف ٹائم یہ پروو کیا ہے، تو ہم امید کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں بھی ہم اس مرکز کو F6 اور F7 کے ہم پلہ مرکز بنانے میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے. یہاں پہ سیوریج کی لائنز، ڈرینیج کی لائنز، گرین ایریاز کی ریہیبلیٹیشن، فلٹریشن پلانٹ کی تکمیل اور اس جیسے بہت سارے اور کام ہیں جو کہ ہونے والے ہیں، جو ہم انشاءاللہ اس اپنے ٹینیور کے اندر کروائیں گے. ابھی ہم نے پیچھے جو فلاور مارکیٹ ہماری ایک بڑی کوشش کے بعد الحمدللہ فلاور مارکیٹ بنی تھی، تو وہ فلاور مارکیٹ جو ہے وہ اب آپریٹو ہو چکی ہے. تو ہم اس میں وہ بھی ایک ہماری یونین کی کریڈٹ کے اوپر ایک کام ہے کہ وہ جگہ جہاں پر پورا کرکٹ پڑا ہوا کرتا تھا اس کو صاف کر کے وہاں پہ CDA نے خوبصورت ایک فلاور مارکیٹ بنائی ہے، اور جس میں اب لوگ وہاں پہ بجائے بدبو کے وہاں سے ایک اچھی خوشبو کے جھونکے آتے ہیں، وہاں فلاورز کا بزنس ہو رہا ہے. تو میں ایک دفعہ پھر میں لوگوں کا، اپنی ٹیم کا، اپنے تمام احباب کا، اپنے تمام تاجروں کا، جو چھوٹا تاجر ہے، درمیانہ تاجر ہے یا بڑا تاجر ہے، ان سب کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ نے ہمیشہ میرے ساتھ بھی چلے، میری ٹیم کے اوپر اعتماد کا اظہار بھی کیا اور ہر معاملے میں آپ نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. اور اب بھی میں امید کرتا ہوں کہ آپ اپنی سابقہ روایات کو برقرار رکھتے ہوئے اس گروپ پر مکمل اعتماد کا اظہار کریں گے. ہمیں آپ سے مینڈیٹ چاہیے، وہ مینڈیٹ آپ ہمیں پرووائڈ کریں گے اور اس کے بعد آپ کے مسائل، آپ کی تمام مشکلات اور مشکلات کے علاوہ آپ کی جس قسم کے بھی کام ہوں گے اس کے لیے ذمہ داری ہماری منتخب یونین کی ہوگی. اور میں اپنے جو دوسرے کنٹیسٹنٹ گروپس ہیں ان سے بھی یہ میں گزارش کرتا ہوں کہ ہمیشہ پازیٹیو سیاست کریں. پازیٹیو، یہ ویلفیئر کا کام ہے. اللہ تعالیٰ جس کو ویلفیئر کے لیے منتخب لوگوں کے ذریعے کرائے گا وہی اس کا حق ادا کریں گے اور وہی انہی کی رسپانسبلٹی ہوگی. ہم اس ایک مرکز کے تاجر ہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہمارا ریلیشن شپ ہے. اچھے طریقے سے ہم اس الیکشن کو کنٹیسٹ کریں گے، فرینڈلی ماحول میں ہم اس کو کنٹیسٹ کریں گے. جو جیت جائے گا، جس کو اللہ عزت دے گا، جس کو تاجر چاہیں گے، ہم اس کے گلے میں ہار ڈالیں گے. اور جو اس الیکشن میں کامیاب نہ ہو سکا وہ بہترین اپوزیشن کا رول ادا کرے. تو میری تاجران سے گزارش ہے کہ آپ تمام ووٹوں کا اندراج ہو چکا، ووٹر لسٹ جو ہے وہ انشاءاللہ 2 دن میں حتمی ووٹر لسٹ آ جائے گی. اس کے بعد پینل ہے اور پھر جس دن ووٹ ہوگا تو اس دن آپ نے اپنا وقت نکال کر تاجر شاہین گروپ، جس کا انتخابی نشان ایگل ہے، شاہین ہے، اس کے اوپر مہر ثبت کرنی ہے اور ہمیں اوور ویلمنگ جو میجورٹی ہے وہ آپ نے دینی ہے تاکہ ہم جو ہے وہ آپ کی خدمت بھی کر سکیں اور آپ کے مسائل کا حل بھی کر سکیں. میں اسی پر آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہمیشہ کی طرح آپ نے ایک دفعہ پھر میرے اوپر اعتماد کا اظہار کیا. بہت شکریہ.